हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का सेकंड लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक प्लीज जरूर कर दीजिएगा। सुबह सवेरे जामिन उसके लिए खुद नाश्ता घर से बनवा कर लाया था। वो कल उसे नाराज होकर गया था। रात भर भी उसने सोफे से लगे बस उसको देखते हुए गुजार दी, लेकिन आज फिर सुबह वो खुद तो एक बार फिर तैयार करके अपनी अना को बुलाकर उसके लिए बाकायदा नाश्ता ट्रे में सजाकर उसके सामने बैठा हुआ था। वजिया अभी सो रही थी, जिसकी वजह से उसने टिफिन उसके रूम में ही रख दिया था। अब तबीयत ठीक है तुम्हारी? वनवाला बनाकर उसके मुंह की तरफ लेकर जाकर नरम लहजे में बोला था। मैं खुद खा लूंगी जामिन, अब तो कलफ ना करें। वनवाला उसके हाथ से लेती हुई उसकी बात को नजरअंदाज कर चुकी थी। लेकिन मेरा दिल कर रहा है ना तुम्हें खुद खिलाने का, तुम मुझे रोक नहीं सकती। वो दूसरा बैट बनाता हुआ बोला था। हाँ, जब जब मैं आपको रोकूंगी तब तब आप मुझे तकलीफ देंगे, कभी हाथ उठाकर, कभी मेरा मुंह दबाकर, तो कभी कुछ और। वह तंज करने से बास न आई थी। हयाम, उसने एकदम हयाम को आंखें दिखाई थी। क्या क्या बोलती रहती हो तुम? तुम्हें बिल्कुल भी नजर नहीं आता कि मैं कितना हर्ट होता हूँ? क्या तुम एक दो गलतियां मेरी माफ नहीं कर देती? वो खुद को पुरस्कुन करने की कोशिश में आराम से बोला था। मैं तो सच ही कहा है, कोई सच से भी क्या हर्ट होता है क्या? उसके चेहरे पर एक सहमी मुस्कुराहट आई थी। और मैं ये क्यों भूल जाता हूँ कि तुम्हें मेरा एहसास कब है? मतलब मैं तुम्हारे लिए बिल्कुल भी मैंने नहीं रखता। चलो देखते हैं कब तक तुम मुझे तंज करोगी या कब तक मुझे इग्नोर करोगी। लेकिन एक बात याद रखना, मनाने वाला कहीं रूठ ही ना जाए, देर ना हो तुमसे। वो नाश्ते की ट्रे उसके सामने रख कर उठ गया था। टेक केयर। उसका गाल थपथपा कर वो कमरे से निकल गया था। दर्द हो रहा है ना तुम्हें? ऐसा दर्द मुझे भी होता है। वो ट्रे को साइड टेबल पर रखती हुई उसके रुके हुए आंसू को बहाल किया था। मुझे उम्मीद है कि तुम मुझे माफ कर दोगी हया। मैं तुम्हारा गुनाहगार हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम मामा से एक बार मिलो, उनको भी माफ कर दो। इस वक्त बढ़ान हयाम के सामने बैठा हुआ था। वो शाम में इस्लामाबाद पहुंचा था और डायरेक्ट अस्पताल में आया था। जामे ने उसके यहाँ तक पहुंचने में खासी मदद की थी। पिछले आधे घंटे से हयाम के सामने बैठा न जाने कैसी कैसी सफाइयाँ दे रहा था। मुझे ना तुमसे और ना ही तुम्हारी माँ यानी कि फूफो से कोई शिकायत नहीं। तुम लोगों ने जो किया वो इंस्टेंट रिएक्शन था। अगर मैं तुम लोगों की जगह होती तो यही करती। मुझसे माफी मांगने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें पहले ही माफ कर चुकी हूँ। उसने भरपूर संजीदगी के साथ आराम आराम से तमाम जुमले अदा किए थे और ब्रांड के साथ साथ जामिन और सामिया में हैरान हुए थे जो सोफे पर बैठे हुए थे। तुम्हारी दोस्त समझदार वाली बातें कैसे करती है? जामिन मुस्कुराहट सब के सामिया से बोला था, जो कि हयाम को ही देख रही थी। उसे बुरहान को देखकर गुस्सा तो बहुत आया था, लेकिन बेदाराम ने जब उसको बताया कि किस तरह उसने हमारी हेल्प की है तो वो चुप हो गए थे कि वो वाकई शर्मिंदा है। अब तो चुप हो जाए जाबिन भाई। सामिया उसे घूरी से नवाजा था। तो फिर हम दोस्त ना सही लेकिन कजन तो है ना? बरहान हिम्मत करके बोला था, क्योंकि हयाम काफी संजीदा शक्ल बनाए जमीन को ही घूरे थे। मैं ऑलरेडी तुम्हारी कजन ही हूँ। उसकी बापा मुस्कुरा भी ना सकी थी। मैं माफी वाकई माफी मांग रहा हूँ हयाम, तुम खुले दिल से मुझे माफ कर दो प्लीज। उसका रवैया, रूखा अंदाज, उसका भरपूर अंदाज करना इस बात की गवाही दे रहा था कि वो दिल से माफ नहीं कर पाई थी। और क्या स्टाम्प पेपर पर लिख कर दूं कि मैं तुम्हें माफ कर चुकी हूँ? वह अब नजरें उठाकर तेज आवाज में बोलती। उसका नरम लहजा कड़वा हुआ था। नहीं। बढ़ान उसके रिएक्शन पर एकदम कुर्सी से खड़ा हो गया था और एक नजर उसके दामन पर गई थी। बढ़ान इजी, हयाम ने तुम्हें पहले ही माफ कर दिया था और हम लाहौर मिलने जरूर आएंगे, तुम आ जाओ। हयाम की अभी तबीयत खराब है जिसकी वजह से वो डिस्टर्ब है। उसके लहजे के लिए सॉरी। उसके कंधे पर हाथ रखता हुआ उसे अपने साथ लगाए हुए रूम से बाहर लेकर आया था। वो थोड़ी सी डिस्टर्ब है, एक दो दिन में सही हो जाएगी तो अच्छे से बात करेगी। वो कॉरिडोर से गुजरता हुआ उसे दूसरे रूम में लेकर आया था। आई कैन अंडरस्टैंड सामिन, यू आर अ गुड गाय, नाइस ऑफ यू। उसके हम कदम चलता हुआ उसके साथ ही दूसरे रूम में दाखिल हुआ था, लेकिन सामने जैसे ही नजरें उठी थी उसके कदम जम गए थे। यार वजिया, तुम्हें मना किया है ना मोबाइल यूज करने को, और तुम इसमें लगी हुई हो। जामिन उसको डपता हुआ उसे उसका मोबाइल ले चुका था, जबकि वजिया उसके साथ आए हुए बंदे को देखकर नजरें बदल ली थी। वो वो दाराम नहीं था तो बोर हो रही थी, इसलिए सिर्फ। वो मुनासिब सा बहाना बनाते हुए जामिन को देखते हुए बोलती, ये तो मेरा दोस्त है, और बरहान ये मेरी बहन है। वो बरहान और वजिया का आपस में तारुफ करवाने लगा था। गेट वेल सून मिस। बरहान ने रेड कलर के रोज और चॉकलेट का पैकेट उसकी तरफ बढ़ाया था, जो वो आते हुए हयाम उसकी बहन के लिए लाया था। हयाम को वो पहले ही दे चुका था और अब उसने बिल्कुल भी नहीं मालूम था कि उसकी बहन वजिया होगी। आज कोई तीसरी मुलाकात होगी और वो इस तीसरी बार में वो पहली वाली वजिया को और अब वाली वजिया में डिफरेंस कर सकता था। डल सा चेहरा, उदास आंखें, रूखे बाल, उसे उदास लगी थी। और जामिन ने पहले ही आगाह कर दिया था कि उसे किस तरह से सेव किया था और अब वो किस कंडीशन में है। उसे उसके लिए दिल से दुख हुआ था। थैंक्स।
وہ تازہ گلابوں کو تھامتے ہوئے مسکرا بھی نہ سکی تھی. اسے اپنی آنکھوں پر حیرت ہو رہی تھی کیونکہ قسمت بار بار اسے اس کے سامنے لاتی تھی. بلیک جینس پر وائٹ ٹی شرٹ پہننے وہ گلاب سورہ گلابوں جیسی جیکٹ پہنا ہوا تھا جو اس کی گھوڑی سفید شفاف رنگت پر مزید اٹھ رہے تھے. اس کے جازم نئے نقش کسی کو بھی ایک پل میں اس کا دیوانہ بنا سکتے تھے، جبکہ اس کی پرسنالٹی میں کچھ ایسا سحر تھا کہ وجیہ بار بار دیکھنے میں مجبور ہوتی تھی. پہلی ملاقات سے اب تک وہ اس کے خاص پرفیوم کی خوشبو نہ بھولی تھی اور اب بھی خوشبو کے باعث وہ خود کو فریش محسوس کرنے لگی تھی. میں آتا ہوں، ویٹ. زامر کا فون اچانک بجنے لگا تھا جس کی وجہ سے وہ برہان کو ایکسکیوز کرتا ہوا کمرے سے باہر نکلا تھا. کیوں ہر بار کسی نہ کسی کو بجاتی رہتی ہو؟ خدمت حلق کا بہت شوق ہے تمہیں؟ اس کا سامنے بیٹھ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا تھا. آپ میرا مذاق بنا رہے ہیں؟ وہ اپنے بال کاندھے پر ڈالتی ہوئی بلو ٹی شرٹ ٹھیک کرتے ہوئے بولتی. نہیں، میں حقیقت بیان کر رہا ہوں مس وجیہ. کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ وجیہ کا اس کی بات سن کر نظریں جھکے تھی. اب اس کی نظریں اس کے سفید نرم ہاتھ پر تھی. اس کے ہاتھ کی رسٹ میں واچ تھی جبکہ دوسرے ہاتھ کی رسٹ میں ایک بلیک کلر کا بینڈ تھا. نہیں، اب سچ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ میرا فرض تھا. اب وہ نظریں اٹھا کر اس کو دیکھنے لگی تھی جہاں اس کے چہرے پر سکون تھا. وہ بھی اس ہاتھ میں اسے نظر نہیں ملا پا رہی تھی. اپنی زندگی پیاری نہیں ہے تمہیں؟ اس کے چہرے کو باغور دیکھ رہا تھا. اسے ایسا لگا تھا کہ وہ اب مزید کچھ بولے گا تو وہ رونا شروع کر دے گی. نہیں، اس نے پلکیں جھپکاتے ہوئے آہستگی سے کہا تھا. نہیں. برہان نے اس کا ادا کیا ہوا لفظ دہرایا تھا جیسے تسلی کرنا چاہ رہا. پیاری نہیں ہے مجھے اپنی زندگی، بالکل بھی پیاری نہیں ہے. وہ آنکھ کا نکلتا ہوا ایک آنسو کا قطرہ انگلی کی مدد سے صاف کرتے ہوئے سنجیدہ انداز میں بولے تھے. اپنی زندگی پیاری نہیں ہے تمہیں؟ اس کے چہرے کو باغور دیکھ رہا تھا. اسے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ مزید کچھ بولے گا تو وہ ناراض رونا شروع ہو جائے گی. نہیں. اس نے پلکیں جھپکاتے ہوئے آہستگی سے بولی تھی. نہیں. برہان نے اس کا ادا کیا ہوا لفظ دہرایا تھا جیسے تسلی کرنا چاہ رہا ہو. پیاری نہیں ہے مجھے اپنی زندگی، بالکل بھی پیاری نہیں ہے. وہ آنکھ سے نکلتا ہوا آنسو کا قطرہ انگلی کی مدد سے صاف کرتی ہوئی سنجیدہ آواز میں بولی تھی. مذاق کر رہی ہوں میرے ساتھ؟ وہ ہنسنے کی ایکٹنگ کر رہا تھا ورنہ اس کے چہرے پر بلیک کی سنجیدگی تھی. ہمارا کام مذاق رہا ہے لیکن میں پھر بھی مذاق کر رہی ہوں. وہ زبردستی کی مسکراہٹ اپنے لبوں پر سجائے ہوئے بولتی ہے. گڈ. ڈونٹ وری، بہت جلدی صحت یاب ہو جائے گی انشاءاللہ. وہ بیڈ سے اٹھ گیا تھا. اس کو کھلے دل سے کہتا ہوا چہرے پر مسکراہٹ لائے ہوئے بولا تھا. بدلے میں وجیہ صرف مسکرا ہی سکی تھے. رات کے ڈنر کے بعد ہال کمرے میں گھر کے تمام لوگ پرجمان تھے. وجیہ اپنے کمرے میں تھی جبکہ حیام نے ڈنر بھی اپنے بیڈ روم میں کیا تھا. باقی تمام افراد ہال میں بیٹھے ہوئے تھے. میری پہلے جب برہان سے ملاقات ہو چکی ہے، بلکہ میری ہی نہیں، وجیہ بھی برہان کو اس طرح جانتی ہے. برہان بیٹے، کیا میں تمہیں یاد ہوں؟ عدیل حمدانی چائے کا سپ لیتے برہان کو دیتے ہوئے بولتے. چائے کا کپ تھامے میں ضامر نے پہلے بار کو پھر سنجیدہ سے بیٹھے برہان پر ڈالی تھی. ضامر ضد کر کے اسے رات رکنے کے لیے اپنے گھر پر لے کے آیا تھا اور ویسے بھی ایک رات ہی کی تو بات تھی اور اسے یہ بھی ٹھیک نہیں لگ رہا تھا کہ ہمارا گھر ہوتے ہوئے بھی وہ ہوٹل میں وقت گزارے. تبھی وہ ان کے ساتھ یہاں پر ان کے سب کے بیچ میں موجود تھا. کیا واقعی یہ تو اچھا کو انسیڈنٹ ہو گیا ہے؟ اس سے پہلے کہ ضامر کچھ بولتا، دارام پہلے بولا تھا جو کہ ضامر کے ساتھ بیٹھا ہوا ڈنر کے بعد چائے سے لطف اندوز ہو رہا تھا جبکہ اس کے ساتھ ہی سامنے بیٹھے تھے. ہاں، 2 ہفتے پہلے میں اسلام آباد آیا تھا اور دل انکل کے ساتھ میری بزنس کے حوالے سے ایک میٹنگ تھی. تبھی میری ان سے اور وجیہ سے ملاقات ہوئی تھی اور وہ میٹنگ وجیہ نے ہی کنٹیکٹ کی تھی. وہ چائے کا کپ چک کر ٹیبل پر رکھتا ہوا بولا تھا. اوہ، پھر تو بہت اچھا ہوا کہ ضامن تم انہیں یہاں لے آئے ہو. بیٹا، تم اپنی مام ڈیڈ کو نہیں لائے؟ ضامن نے تانیہ بیگم کو بتایا تھا کہ وہ حیام کا کزن ہے، اس سے ہی ملنے آیا تھا. تانیہ بیگم اسے اکیلا یہاں پر دیکھ کر بولی تھی. میرے ڈیڈ نہیں ہے لیکن مما کو نیکسٹ ٹائم ضرور لاؤں گا. آج جلدی میں آیا ہوں نا. اوہ سیڈ. اور برہان لائف میں بیوی تو ہوگی نا تمہارے؟ شادی کالی تھی نا تم نے؟ جیسے تانیہ بیگم عدیل حمدانی حال سے اٹھ کر سیڑھیوں کے جانے بڑھ گئے تھے ویسے سامیہ نے کاٹدار نظر سے برہان کو دیکھا تھا. وہ بس موقع کی تلاش میں تھی. کر لی تھی. برہان کو معلوم تھا کوئی چھوڑے نہ چھوڑے لیکن وہ نہیں چھوڑے گی. اوہ، تو پھر اپنی بیوی کو بھی ساتھ لاتے نا، اسے بھی تو حیام سے معافی مانگنی ہوگی نا. سامیہ کے باپ برہان چونکا تھا. میں صرف اپنے کیے گئے گناہوں کی معافی مانگ سکتا ہوں، کسی اور کو فورس نہیں کر سکتا کہ وہ یہ سب میرے کہنے پر کرے. میں صرف اپنے گناہوں کا ذمہ دار ہوں. وہ ایک ہی رٹ میں تیز لہجے میں بولا تھا. سامیہ، کیسے باتیں کر رہی ہو یار؟ دارام نے اس کو ٹوکا تھا. میں تو صرف پوچھ رہی ہوں دارام. مجھے لگتا ہے کہ برہان کو برا لگ گیا. ویسے تو میں نے سب سچ ہی کہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ سب کو اپنے اپنے بیڈ روم میں جانا چاہیے. برہان، تم بھی ریسٹ کرو، میں بھی بہت ہی تھکا ہوا ہوں. ضامر سامیہ کا کاٹدار رویہ اچھی طرح محسوس کر چکا تھا. بات زیادہ نہ بڑھے اس لیے وہ صوفے سے اٹھتا ہوا بولا تھا. اس کے کہنے پر وہ تینوں بھی باری باری اٹھ گئے تھے. برہان کو روم دکھا کر اب وہ اپنے بیڈ روم میں آ گیا تھا. اسے معلوم تھا کہ اب تو حیام ٹھیک ہو گئی.
اس نے کتنی کوششیں کر لی تھی اس کو منانے کے لیے، لیکن وہ بالکل نہ مانی تھی۔ اب بھی ضامن کے بڑھتے ہوئے قدم روکے تھے۔ وہ قبر سے نائٹ ڈریس لے کر باتھ روم کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ نائٹ کریم کا مساج کرتے ہوئے مرر کے سامنے کھڑی حیام نے اسے پل کے لیے بھی دیکھا تھا اور پھر واپس اپنے کام میں مشغول ہو گئی تھی۔ جب وہ ہاسپٹل سے گھر آئی تھی تب اسے اپنا بیڈ روم بالکل سادہ اور عام جیسا تھا، وہ ویسا ہی لگا تھا، لیکن جب وہ ڈنر کے لیے نیچے والے پورشن میں گئی تھی اس کے بعد نہ جانے کیا ہوا کہ واپس جب وہ رات کے کھانے کے بعد وہ سونے اور آرام کی غرض سے واپس کمرے میں آئے تو اسے اپنے کمرے کا نقشہ بالکل تبدیل لگا تھا۔ پورا کمرہ سرخ گلابوں کے ساتھ سجا ہوا تھا، جبکہ بیڈ کے سامنے کارپیٹ پر سرخ گلابوں کی پتیوں سے ہارٹ بنا ہوا تھا، جو شاید ضامن نے ہی بنایا تھا۔ پورے بیڈ روم میں جگہ سفید اور سرخ غبارے بھی ادھر ادھر پڑے ہوئے تھے، جبکہ کلرفل لائٹس کی وجہ سے پورا کمرہ رنگین روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ حیام نے اپنے بالوں سے کیچر اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا تھا اور اب اپنے کھلے بال میں برش کرنے لگی تھی۔ تبھی ضامن چینج کر کے باہر آیا تھا۔ وہ سیدھا موبائل چارجنگ پر لگا کر بیڈ پر جا کر لیٹ گیا تھا۔ وہ اس کا موڈ خراب دے چکی تھی، جب وہ روم میں انٹر ہوا تھا تو وہ امید لے کر آیا تھا، لیکن حیام کو دیکھا اس کا موڈ آف ہو گیا تھا اور اب وہ ناراض سا ہو گیا تھا۔ حیام نے سوچتے ہوئے برش ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا تھا، اپنے بالوں کو پیچھے پش پر ڈال کر ڈریسنگ روم میں چلے گئے تھے۔ ڈریسنگ روم میں آ کر اس نے وہ باکس اٹھایا جو بیڈ پر پڑا ہوا تھا۔ وہ باکس بھی شاید اس کے لیے ضامن کی طرف سے تحفہ تھا، جسے اس نے بالکل بھی قبول نہیں کیا تھا۔ باکس کھول کر دیکھنے کے بعد اس نے جب اس میں سے لیٹر دیکھا تو وہ پڑھ کر مسکرائی تھی۔ نظر انداز کر کے اس نے باکس ایسے ہی ڈریسنگ روم میں رکھ دیا تھا، کیونکہ اس باکس میں ایک خوبصورت ریڈ اور وائٹ کلر کے کمبینیشن کا نائٹ ڈریس تھا۔ لیٹر میں باقاعدہ اس کو پہننے کی تاکید کی گئی تھی اور ساتھ ساتھ یہ بھی لکھا تھا کہ اس کو تب بھی پہننا جب ناراضگی ختم کر دو۔ یہ پڑھ کر اس نے باکس ہی سرے سے چھپا دیا تھا اور اب وہ اس کو صحیح طرح تپا کر ڈریسنگ روم میں آئے تھے۔ اپنی باڈی پر کیسے ناراض ہو کے لیٹ گیا، وہ حفیظ سے کہتی ہوئی دوپٹہ اتار کر ہینگ کر چکی تھی اور اب وہ ضامن کا لایا ہوا نائٹ سوٹ پہن رہے تھے۔ نائٹ سوٹ چینج کر کے کمرے میں آئی تو ضامن امو پر تکیہ رکھ کر لیٹا ہوا تھا۔ کچھ اپسیٹ لگ رہے ہیں ضامن آپ، وہ آہستگی سے دبے قدموں سے چلتے ہوئے بیڈ کے دوسری سائڈ پر آئی تھی اور اتنی آہستگی سے بیڈ پر بیٹھی تھی کہ ضامن کو احساس تک نہ ہوا تھا۔ کمفرٹر اوڑھ کر اس نے ذرا سا ضامن کی طرف کھسک کر اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے مخاطب کیا تھا۔ اس کی آواز اور لمس کو اپنے کاندھے پہ محسوس کر کے ضامن نے اپنی بند آنکھیں کھول دی اور تکیہ منہ سے ہٹا کر اس کو دیکھا تھا جو اس پر جھکی ہوئی لبوں پر مسکراہٹ سے جائے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ پہلے تو اس کی نظر صرف اس کے چہرے پر پڑی تھی، جہاں وہ لبوں کے ساتھ ساتھ آنکھوں سے بھی مسکرا رہے تھے۔ پھر اس کی نظر اس کے سوٹ پر گئی تھی۔ وائٹ شرٹ اور ریڈ ٹراؤزر میں وہ ہمیشہ کی طرح کیوٹ لگ رہے تھے۔ ناراض زیادہ دیر تک نہ ہوا کرو، سانس نہیں آتا مجھے پھر، وہ بھی اس کو دونوں کانوں سے تھام کر اپنے سینے سے لگا کر اس کے بالوں کو چھوتا وہ پیار سے بولا تھا۔ آپ کو تو بالکل بھی ٹھیک سانس نہیں آ رہی، آپ سے بس باتیں بنوا لو کہ کس طرح بیوی کو راضی کرنا ہے، اس کے گرد بازو رکھتے ہوئے حفقی سے بولتے۔ بیوی راضی تب بھی نہیں ہوتی، اتنے گرس ہونے کے باوجود بھی، وہ اس کو اپنے ساتھ لٹاتا ہوا اس کی آنکھوں میں جھانک کر بولا تھا۔ ہاں تو آپ سے ناراض ہو کر کون سا مجھے اچھا لگتا ہے، خود بھی تو کتنے دن سے مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے نا، اور پھر میری باتیں ماننا بھی آپ نے کم کر دی تھی۔ وہ گزرتے ہوئے وقت تو یاد بھی نہ کرنا چاہتی تھی، لیکن پھر بھی شکوہ نکل گیا تھا۔ یار میں تمہاری ساری باتیں مانتا ہوں، تم تو ویسے ہی اکیلے ہی مجھ پر حاوی ہو جاتی ہو کہ میں کچھ سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں رہتا، اور اب ہمارا بیٹا آ جائے گا نا تو مجھے قریب بھی نہیں آنے دو گے۔ وہ رخ موڑ کر اس کے گرد ہاتھ رکھ کر اس پر جھکا تھا۔ کیا بیٹا بیٹا لگا رکھی ہے، مجھے بیٹی چاہیے ضامن۔ وہ اس کے ہر وقت بیٹے کی ہوائے پر چڑھ گئے تھے، صبح شام وہ بس یہی کرتا رہتا تھا۔ یار میں بیٹی ہی صحیح، لیکن پھر بھی تم خود ہی اعتراض کرو گی کہ اگر میں اس کی زیادہ تعریف کروں گا یا اسے زیادہ پیار کروں گا، تو اگر تمہیں کوئی پرابلم نہیں ہے تو ٹھیک ہے، مجھے بیٹی چاہیے۔ وہ بالکل سنجیدگی سے بول کہ حیام نے ایک ہاتھ اس کے گال پر اس طرح بری طرح رکھ دیا تھا کہ ضامن کو لگا کہ حیام نے اس کے گال پر سلیپ کیا ہو، جبکہ حیام کا ہاتھ کچھ زیادہ زور سے ہی لگ گیا تھا۔ میرے حصے کا پیار صرف میرا ہی رہنا چاہیے، وہ اپنا چہرہ تکیے میں چھپا کر بولتے۔ تم نے مجھے سلیپ کیا ہے حیام؟ ضامن بیٹھ کر بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بولا تھا۔ پیار سے کیا ہے ڈیئر ہسبینڈ، کائنڈلی اب آپ لیٹ جائیں تاکہ میں آپ کے سینے پر سر رکھ کر 2 مہینوں 25 دن بعد سکون سے سو سکوں۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتی ہوئی زبردستی لٹاتے ہوئے بولتی، اور جب وہ لیٹا تو اس نے اس کے گال پر اپنے لب مس کیے تھے۔ زرتا سرمانکاناکم، اس کے لبوں پر ہاتھ پھیرتی ہوئی تھوڑی تک آئی تھی اور اپنے لب آہستگی سے رکھے تھے۔ حیام، وہ پہلے اس کے لفظوں پر اور پھر اس کے عمل سے چونک سا گیا تھا۔ اپنے لبوں پر ہاتھ رکھتا وہ بولا تھا، کیونکہ جس طرح سے حیام اس کے چہرے کو نہ ڈر ہو کر دیکھتی تھی وہ چونکا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو؟ اس کے اب وہ آہستگی سے لب اس کے ماتھے پر رکھتی ہوئی اس کے شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھولنے لگے تھے۔ واٹ آر یو سیئنگ حیام، اپنے ہوش میں ہو تم؟ وہ پھر تب چونکا تھا جب اس کے سینے پر جھکی تھی۔ چپ، وہ اپنے کام میں مصروف اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر بولتی، نہ چاہتے ہوئے بھی ضامن چپ ہو کر سانس سے روکا اسے عمل کو دیکھ رہا تھا۔
उसे बिल्कुल भी पल्ले ना पड़ा था कि हयाम ने उसे क्या कहा है, और अब वो तो हैरत से बस चुप सादे अपनी बीवी को देख रहा था, जबकि हयाम खामोशी से उसे पूरी तरह से महसूस करने की कोशिश में थे। सुबह उसकी आंख मोबाइल की बीप से खुली थी। उसने आंख खोलकर अपने साथ लेटे हुए जामन को देखा था, जो बेखबर दूसरी तरफ रूह करके लेटा हुआ था। हाय, वो जामन की पड़वी शर्ट उसके मुंह के ऊपर डालकर कंफर्टर हटाकर उठी थी और बेड से नीचे उतरी थी। वो जल्दी से उसके उठने से पहले तैयार हुई थी और अब उसका इरादा नीचे किचन में जाकर नाश्ता रेडी करने का था। हालांकि डॉक्टर ने उसे रेस्ट करने का कहा था, लेकिन वो खुद को हेल्दी फील कर रहे थे। तुम यहाँ क्यों आ गई हो, सोती रहती। सामिया पेड़े बनाते हुए काम में मगन थी। किचन में आती हुई हयाम को देखकर वो बोलती, जो कि फ्रेश और खिली खिली लग रही थी, नाश्ता बनाने आई हूँ। वो चेहरे पर प्यार से मुस्कुराहट सजाकर बोलती, ओ तुम्हें किसने कहा नाश्ता बनाने को, मैं हूँ ना, मैं बना रही हूँ। सामिया बोलती, नहीं, तुम दराम को उठा कर आओ, मैं कर लूंगी नाश्ते का इंतजाम। उसको किचन में बेहती हुई बोलती, अरे अरे जा रही हूँ, जरा सब्र तो करो। वो इस कदर खतरनाक दिखे पर हयाम को देखती रह गई थी। हयाम ने मुस्कुराते हुए उसे बाय कहा था और खुद हाथ धोकर पैरों को बारी बारी बेलने लगी थी। सामिया नाश्ते की आदत से ज्यादा तैयारी कर चुकी थी। पराठे बनाकर उसे सारे एक साथ ही ट्रे में रखे थे। अब वो कैबिनेट की तरफ बढ़ती और बेसन का जार लेकर उसने एक पैन लिया था और पैन में चीनी तेल डालकर वो चीनी को चम्मच की मदद से घोलने लगे थे, जबकि एक पैन में उसने बेसन को भूनना शुरू किया था। वो ये काम जल्दी जल्दी करती। जरा देर में उसने बेसन को जल्दी जल्दी भूनकर दूसरे तेल वाले पैन में डालकर तेल से मिक्स अप किया था। बेसन का हलवा अब अपने आखिरी मराहिल पर था। वो चूल्हे की आंच आहिस्ता करके कैबिनेट की तरफ बढ़ती और ड्राई फ्रूट्स लाए थे। नाइफ की मदद से उसने बादामों और पिस्तों के पीस किए थे और उनको पीस के हलवे में मिक्स किया था। साथ ही उसने जूस बनाने के लिए फिर से फ्रेश सेब निकाल दिया। सेबों को पील करके उसने दूध के साथ ही जूसर में डाला था। जूस तैयार करके उसने जग में डाला था। अपना काम करके वह फारग हुई थी। चाय उनके यहाँ कुक ही बनाता था। अब वो हाथ धोने के लिए मुड़ी ही थी कि उसके कदम एकदम थमे थे। वो अपने काम में इतनी मगन सी तेजी से थी कि किचन के दरवाजे में खड़े हुए सामने को देख ना सकी थी। वो अब सिंक पर जाने के बजाय रुक से गए थे। नाइस वर्क। वो अपने दोनों हाथ एक साथ ही मिलाकर क्लैप करता हुआ बड़ा था। वो खामोशी से उसको देखे गई थी, जो कि ब्लू टी शर्ट और ब्लैक जीन्स पहने हुए नहाया हुआ फ्रेश से उसके सामने खड़ा था। तुमने तो रात में ही मुझे अपने हृदय अमल से काम से चौंकाया था और अब भी हैरान व परेशान कर दिया। इतनी ट्रेनिंग कहाँ से ली? दादा तुम्हारे रंग रूप ही अलग थे। वो कदम उठाता वो उसकी तरफ रहा था, जबकि वो नजरें नीचे की भी अपनी जगह जामत सी हो गई थी। जामिन, वो ना मुझे काम करने दे। वो हिचकिचा कर मुसम्मे से बोलती, तुम्हें जिस तरह से मैंने रात को नहीं रोका था ना, इसी तरह तुम भी मुझे नहीं रोक सकती। उसको कांधों से थाम कर स्लैब से लगा कर बोला था। वो बेडरूम था जामिन। वो घबरा गए थे। खामोश। उसके गुलाबी लिपस्टिक से सजे हुए लबों पर उंगली रखकर बोलता, क्या कह रही थी रात को? उसका चेहरा हाथों में थाम कर वो जरा सा झुका था। हटे जामिन। वो तिल मिला गए थे। पहले बताओ मतलब। सारी रात तुमने मुझे अपनी मोहब्बत से यह साबित कर दिया कि तुम जंगली बिल्ली के साथ साथ जालिम भी हो। चुप जामिन। वो मुंह बनाकर बोलती। जामिन की बातों का मतलब वो बआसानी समझ गए थे। शर्म से उसका चेहरा सुर अनाड़ी हुआ था। बेटा, बहुत चुप करवा लिया तुमने, अब तुम्हारी बारी है चुप होने की। वो उसके एकदम कलाई से पकड़ता हुआ किचन से बाहर लेकर जाता हुआ बड़ा था। बेडरूम में लाकर उसने पाँव से दरवाजा बंद किया था और बेड पर आहिस्ती से बिठाया था। अब बताओ रात वाला सीन क्या था? उसके पास बैठता हुआ बड़ा था, जबकि हाथ उसके चेहरे पर थे। प्यार कर रही थी अपने शोर से। उसमें हाथ वाली क्या बात है? आप क्या बढ़ वाली आकर करेगी क्या आपसे मोहब्बत? वो उसके इतने शाक्त होने पर गुस्से से बोलती। तो वही तो कह रहा हूँ कि 5 महीने बाद आपको किस तरह यह ख्याल आ गया कि मेरी प्यारी बीवी। जस्ट शट अप सामिन। इतना बुरा लग रहा है तो मैं नहीं करूंगी, फिर भी कभी एक किस भी। और मुंह बनाते हुए चेहरे के तासा संजीदा करते हुए बेड़े ही बेखौफ अंदाज में बोलती, जबकि सामिन उसको देखता ही रह गया था। वो पहले से भी ज्यादा क्यूट और प्यारी हो गए थे। हाय सालम, तुम क्यों मुझे मारना चाहती हो? उसको आराम से बेड पर लेटाता हुआ बोला था और खुद पर झुका था। जाता सरमाना कुम, इसका मतलब है कि आई लव यू। मदद से लेटी हुई उसकी आंखों में देखती बोलती, ये कौन सी जुबान है यार? इजहार भी किया तो कौन सी जुबान उठाकर लेकर आई हो? वो हंसता हुआ उसके साथ ही लेट गया था। आपको इजहार मोहब्बत से है या लैंग्वेज से मसला है? वो चिढ़ गई थी। आई लव यू मोर प्रीटी क्यूट वाइफ। वो उसका गाल चुमता वो बैठा था और साथ ही उसको भी लौटा दिया था। उसको लेकर वो वापस नीचे की तरफ जाने के लिए बढ़ गया था, लेकिन अब उसके चेहरे पर दिलकश दिलफ्रेब मुस्कुराहट थी, जो कि हयाम के बख्शे हुए मान की वजह से थी। दाराम उठो, ओए दाराम उठो ना यार। वो कमरे में दंदनाती तेज आवाज में बोलती, जबकि वो सुन सा सीने पर हाथ रखे मजे से बेखबर सो रहा था। अल्लाह की कसम, ये आदमी रात भर इसने जगाया और सुबह देर तक बस नींद पूरी करवा लो। यार उठो, सब लेट हो रहे हैं नाश्ते के लिए। उसके पास अब उसके सराहने पर बैठी हुई उसके चेहरे पर हाथ रखती बोलती और चेहरे पर
बेड की चुभन सामिया को अपनी हथेली पर महसूस हुई थी। ताराम, जानू, उठो ना बेबी। उसके माथे पर किस करता वो उकता गई थी, लेकिन वो डीठ बनता सोता रहा था। अब तुम देखो जरा। उसे शदीद गुस्सा आया था। वो फुर्ती से उसके सराहने से उठी थी और कुछ सोते हुए ड्रेसिंग टेबल पर गई थी। रेड कलर का ग्लोव्स लेकर वो वापस आई थी। तुम मजे से सोते रहो, वो ग्लोव्स को खोलते हुए आहिस्ती से बोलती और ग्लोव्स के ब्रश को उसके लिप्स पर रखा था इतनी महारत से कि उसने उसके लिप्स पर ग्लोव्स लगाया था कि वो हैरत काट गई थी कि खुद ने ये नेक काम किया है। सामिया की बच्ची, वो अपने लबों पर कुछ महसूस करता हुआ वैसे भी इतनी गहरी नींद में नहीं था। क्या हुआ? वो एकदम घबरा कर पीछे होना चाहती थी, लेकिन दराम ने उसके हाथ से पहले ग्लोव्स लिया था और फिर उसकी कलाई पकड़कर बेड पर उसे बुरी तरह से लटाया था कि वो चला उठी थी। मोबाइल का फ्रंट कैमरा खोलकर उसने खुद को देखा था और फिर एक गुरी से उसे सामिया को नवाजा था जो लेटी उसे ही देख रही थी। किस मुश्किल से उसने खुद को हंसने से रोका था ये सिर्फ वो ही जानते थे। तुम रुको जरा। उसे ग्लोव्स उठाकर बेस्ट निकाला। धराम, दूर हटो। वो खिसकती हुई बेड टोन से लगी थी। खबरदार, जो तुमने जरा सी भी आहट भी की तो। उसको आंखें दिखाता ब्रश उसके चेहरे पर लेकर गया था और उसके लब्बों पर लगाने के बजाय उसके लिप्स का सारा एरिया उसे सेकंड के अंदर रेड कर दिया था। अब बहुत ही प्यारी लग रही हो। वो ग्लोव साइड टेबल पर रखता हुआ टेबल से उठा था। उसके पीछे सामिया उठी थी और शीशे में अपना लाल चेहरे को देखकर उसे गुस्सा आया था। तुम बहुत ही बुरी हो दाराम। वो नाराज हुई थी। तो ऐसे कोई शोर को तंग करता है क्या? वो कब्र से टॉवल निकालता हुआ बोला था। वो यकीनन फ्रेश होने बाथरूम में जा रहा था। हेड किस करके शोर को उठाया था, लेकिन शोर को तो वो मंजूर नहीं था। तब भी नहीं उठे थे तुम। वो टिश्यू की मदद से चेहरा साफ करते हुए गुस्से से बोलते, मुझे तो महसूस भी नहीं हुआ कि तुमने मुझे छुआ भी है। वो जाते जाते रुका था। जाओ तुम नहाने अब। वो शीशे में ही उसे घूरते हुए बोलती, जैसे अभी उसे कच्चा चबा जाएगी। ओके ओके कूल। वो जल्दी से अंदर घुसा था और सामने का गुस्सा और ग्लोव्स की वजह से चेहरा लाल सुर्ख अनाड़ी हो रहा था।